अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में एक ज़बरदस्त वजीफ़ा लेकर हाज़िर है। आज जो मैं वजीफ़ा बताऊंगा, ये वजीफ़ा हर मुसलमान की ज़रूरत है, हर मुसलमान की ज़रूरत है, क्योंकि ये ईमान की हिफाजत का बेहतरीन वजीफ़ा है। ईमान की हिफाजत, ईमान से भी हिफाजत होगी और शैतान के शर से भी हिफाजत होगी ये वजीफ़ा करने से, जो मैं आज बताऊंगा। बेहतरीन और लाजवाब वजीफ़ा है, इस पे अमल करते रहें। इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो आपका ख़ात्मा ईमान पर होगा। इन्हीं के वजीफ़ा करते रहे, बाकी अमल छोड़ दें। वजीफ़ा भी करें, नमाज़ें भी पढ़ें, अच्छे काम भी करें और किसी को सताए मत, वालिदैन को सताए मत और भाई बहनों को भी सताए मत। ये मेरी आपसे गुजारिश है। और दिल का किसी का भी बुग़्ज़ दिल के अंदर ना रखें, कीना अपने दिल के अंदर ना रखें, अपना दिल साफ रखें आईने की तरह। हम आईने में मुंह देखते हैं ना, कैसा आईना साफ होता है, इसी तरह अल्लाह से दुआ किया करें कि या अल्लाह, जिस तरह तूने मेरी सूरत बनाई इस तरह मेरा दिल भी बना दे। मेरा मतलब है कि मेरा दिल साफ कर दे। या अल्लाह, तुझसे हम दुआ करते हैं कि हमारे दिल में कभी किसी के लिए बुराई ना आए, कभी किसी के लिए कीना ना आए, हमारा दिल साफ रहे और अल्लाह का जिक्र करते रहे। क्यों दिल साफ होगा, इंशाअल्लाह बुरे ख्यालात से भी बचते रहेंगे, शैतान के शर से भी महफूज रहेंगे। अल्लाह हमारा ईमान पर ख़ात्मा फरमाएगा। और बुरी बातें ज़बान से ना निकालें, किसी को गाली ना बकें, किसी को लानत ना दें। इस तरह कि इन छोटी छोटी बड़ी बड़ी बुराइयों से बचते रहें, चुगली से बचते रहें, गीबत से बचते रहें, बहतान से बचते रहें और अल्लाह से दुआ करते रहें। तो इंशाअल्लाह आज आपको ईमान के ख़ात्मे का बेहतरीन वजीफ़ा बताऊंगा। और शैतान तो वैसे ही हमारा दुश्मन है, शैतान हमारा दुश्मन है। जितना इंसान बंदा अल्लाह का जितनी ज़्यादा नेकियां करेगा, मसलन वो 5 वक्त नमाज पढ़ता है पाँचों टाइम, और कुरान की तिलावत भी करता है, सुबह शाम तिलावत करता है, रात को सूरह तबारक अल्लाह भी पढ़ता है, सूरह यासीन भी पढ़ता है, और कुरान मजीद को रोज़ाना पढ़ता है और नेकियां ज़्यादा करता है, तो शैतान जो है ये मरदूद है। क्योंकि चोर वहीं आता है जहाँ माल होता है ना, माल। तो ये शैतान भी इसी तरह है कि जो जितना मुत्तकी परहेजगार होता है उसको ये ज़्यादा परेशान करता है, मरदूद शैतान जो है। ये अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें बस इसके शर से महफूज रखे। और ये ईमान छीनने की बहुत कोशिश करता है, यहाँ तक कि जब इंसान का आखिरी वक्त होता है वहाँ भी आता है, फिर कब्र के अंदर जब सवालात होते हैं ये मरदूद वहाँ में भी पहुँचता है। तो अल्लाह ताला हमें इस मुसीबत से और इस शर से, इसके शर से महफूज फरमाए। जब ये वजीफ़ा करेंगे तो इंशाअल्लाह आपका ख़ात्मा ईमान पर होगा, अल्लाह ने चाहा तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। आइए दुआ करते हैं, उसके बाद आपको ये ईमान पर ख़ात्मे का बेहतरीन और ज़बरदस्त वजीफ़ा आपको बताऊँगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। रब्बना आतीना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। रब्बना ग़फ़िरली वलिवालिदैया वलिल मुअमिनीना यौमा यक़ूमुल हिसाब। अल्लाहुम्मा इन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। या अर्हमर राहिमीन, या अर्हमर राहिमीन, हमारे वालिदैन की, तमाम मोमिनात मोमिनीन की, हम सब के मरहमीन की बेहिसाब मग़फ़िरत फरमा। या अल्लाह हमारी ख़ताओं को माफ़ फरमा, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, हर बुराई से बचते रहने की तौफ़ीक़ अता फरमा। या रब्बल आलमीन, बदनज़री, तकब्बर, रियाकारी, बूस, झूठ, चुगली, या अल्लाह इन तमाम बदनिगाही, तमाम बीमारियों से, बुराइयों से बचते रहने की तौफ़ीक़ अता फरमा। या अल्लाह ये मोहलक अमराज़ इससे हमारी जान छुड़ा। या रब्बल आलमीन, अपने दिल को पाक करने की तौफ़ीक़ अता फरमा। या अल्लाह हर वक्त तेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र खैर करते रहने की तौफ़ीक़ अता फरमा। या अल्लाह हम सब का ईमान पर ख़ात्मा नसीब फरमा। या रब्बल आलमीन,
جب ہمارا آخری وقت ہو، ہماری زبان پر کلمہ شریف کا ورد ہو، یا اللہ کلمہ پڑھتے پڑھتے ہمیں موت عطا فرمانا، یا اللہ ہمیں ایمان پر ہمارا خاتمہ فرمانا، ہماری ایمان کی سلامتی فرما، یا اللہ ہر برے لوگوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما، بری صحبت سے بچنے کی توفیق عطا فرما، یا رب العالمین۔ روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں، سب پر اپنا رحم و کرم فرما، سب کی خالی جھولیوں کو اپنی رحمت سے بھر دے، یا اللہ جہاں جہاں مسلمان پریشان ہیں پریشانیاں دور کر دے، یا اللہ تمام انسان کو انسانیت کا خیال کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہمارے وطن عزیز پاکستان کی ہر طرح سے حفاظت فرما، یا اللہ ہر طرف خوشحالی عطا فرما، یا رب العالمین تک دستیاں دور کر دے، ہمارے گھروں میں رحمتوں برکتوں کا نزول فرما، جو بچھڑے ہیں ان کو ملا دے، جو روٹھے ہوئے ہیں ان کو منا دے، وہ جو بیجا قید ہے ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا، بے سہاروں کو سہارا عطا فرما، بے گھروں کو گھر عطا فرما، یا اللہ جو محتاج ہیں ان کی محتاجی دور کر دے، یا اللہ جو غریب ہیں نادار ہیں سفید پوش ان کی غیب سے مدد فرما، یا اللہ جن کو تو نے مال دیا انہیں تیری راہ میں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرما، غریبوں پر خرچ مریضوں پر خرچ کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ جتنے مریض تیرے یا اللہ بیمار ہیں، یا اللہ جو بندہ تیرا بیمار ہے، جو بندی تیری بیمار ہے، بچے بوڑھے جوان سب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما، جو گھروں میں اسپتالوں میں مریض ہے سب کو صحت عطا فرما، یا اللہ جو دائمی مرض میں مبتلا ہے ان کو صحت عطا فرما، ایک بہن یا اللہ کینسر کے مرض میں مبتلا ہے، کافی سال سے اپنے مرض سے لڑ رہی، یا اللہ اسے شفا عطا فرما، یا اللہ اس کے جسم کا رنگ بھی چینج ہو گیا، یا اللہ رب العالمین، یا اللہ اس کو نیا گوشت عطا فرما، یا اللہ اس کو صحت عطا فرما، اس کی بیماری دور کر دے، پریشانی دور کر دے، یا رب العالمین، یا اللہ جو مسلمان پریشان حال ہیں، یا اللہ جو تیرے بندے بندیاں پریشان ہیں سب کی پریشانیاں دور کر دے، یا اللہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے توفیل ہماری تمام دعاؤں کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرما، کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا، بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور دبانا تاکہ میری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے، جب ویڈیو کا نوٹیفیکیشن پہنچے گا آپ کو نیا وظیفہ ملے گا، آپ شیئر کریں گے تو آپ کو صدقہ جاریہ کا ثواب بھی ملے گا، کسی کو اچھی بات بتانا یہ بھی صدقہ ہے، اور ویڈیو کو شیئر کرنا۔ تو آئیے آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں ایمان پر خاتمے کا، اور شیطان کے شر سے محفوظ کا بھی یہ وظیفہ ہے، شیطان کے شر سے اور ایمان کی حفاظت کا بہترین وظیفہ۔ ہر نماز کے بعد جب بھی کوئی عمل کرے اس کے اول آخر 1 مرتبہ 3 مرتبہ درود پاک لازمی پڑھ لیا کریں۔ ہر نماز کے بعد 7 مرتبہ یہ آپ نے پڑھنا ہے، هو اللہ الرحیم، هو اللہ الرحیم، هو اللہ الرحیم۔ یہ آپ نے ہر نماز کے بعد 7 مرتبہ پڑھنا ہے، اول آخر 1 مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ کتنا زبردست اور بہترین وظیفہ ہی ایمان پر خاتمے کا اور شیطان کے شر سے محفوظ رہنے کا۔ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو آپ کا خاتمہ ایمان پر ہوگا۔ آپ یہ عمل کرتے رہیں، اور چھوٹا سا عمل ہے 7 مرتبہ هو اللہ الرحیم، اس کو کبھی نہ بھولیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ پاک سے دعا ہے اللہ تعالی ہمارے ایمان کی سلامتی عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ انشاءاللہ ایک نئے وظیفے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ جب تک کے لیے اپنے بھائی محبوب علی کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔